Akşener bayrağı, Akşener bayrağı. लोग उधर लगे थे Kolla. आगे साहब क्या कुछ कहेंगे क्योंकि फिर से एक लड़की की इसमत दरी उसके साथ ज्यादती क्या कहेंगे ये हमारी इंसानी हैसियत पे, इंसानी अक़दार की गिरावट पे, हमारी इंसानियत पे सवाल है, हमारी इंसानी अक़दार की गिरावट का तज़ाहुर है। बदकिस्मती है कि इस तरह के वाक़ात में इजाफ़ा हो रहा है, कमी आने के बजाय इजाफ़ा हो रहा है। माशरे में भी ख़ुद में जो इस्लाह की ज़रूरत है, साथ ही साथ इदारे जो है, पुलिस है, जुडिशरी है, उन पे ज़िम्मेदारी बनती है कि जब इस तरह के वाक़ात रोनमा हो, इनकी रुकावट के लिए या इन वाक़ात के बाद इस तरह के कानून के खौफ के लिए इक़दाम उठाए ताकि ये रुके। और जो 5-6 वाक़ात अगर आप याद रखें हाल ही कुछ सालों में जो रोनमा हुए, जम्मू से लेके यहाँ कश्मीर तक, कठुआ का केस आपके सामने है ही, कश्मीर में भी कुछ इस तरह के केस हुए। मैं ये कहूँगा कि जो पुलिस के ज़रिए जिस तरह से कानून का खौफ जो है तारी होना चाहिए था, वो तारी होने में, उस तरह के इक़दाम करने में नाकाम है। इसीलिए ये इस तरह के वाक़ात ज़्यादा से ज़्यादा अब रोनमा होता है। साथ ही साथ माशरे में ख़ुद भी अपने गिरेबान में देखने की ज़रूरत है कि हमारे अक़दार कितने नीचे गिर चुके हैं। घरों में हमें अपने अखलाकियात की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, परवरिश की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, दीनी अक़दार, दीनी मेयार, अखलाकियात की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। मटीरियलिज़म में हम इतना खो चुके हैं कि हम अपने बच्चों की दीनी तरबियत, इंसानी तरबियत, अखलाकी तरबियत को भूल चुके हैं। मैं हर किसी को ज़ेर सवाल नहीं ला रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे वाक़ात जब रोनुमा होते हैं तो पता चलता है कि हमारे माशरे में कुछ ऐसे उनसुर है, कुछ ऐसे घराने हैं जो शायद तरबियत देने में नाकाम हो रहे हैं। तो घर की सतह से, माशरे की सतह से जो गिरावट आ रही है, उसी तरह से पुलिस के काम में जो गिरावट आ रही है, वो जो रूल ऑफ लॉ कहते हैं जिसे, या कानून का खौफ जिसे कहते हैं, वो नहीं है। तो इस वजह से बदकिस्मती से इस तरह के वाक़ात रोनमा हो रहे हैं। पुलिस से मैं इतनी बात कहूँगा कि अगर एक कश्मीरी और बिल्कुल कश्मीरी मुसलमान कभी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, मरकज़ के ख़िलाफ़ पॉलिसीज़ के बुनियाद पे अगर वो कोई बयान देता है, बात करता है या डिसेंट ज़ाहिर करता है, उनको PSA लगाने में आप बहुत फ़ाल होते हैं, उनके ख़िलाफ़ इक़दाम उठाने में आप बहुत फ़ाल होते हैं, डिसेंट को खामोश कराने में आप बहुत फ़ाल होते हैं। PSA, UAPS, हर तरह की बहुत जल्दबाजी होती है। इस तरह के वाक़ात में वो फ़ालियत कहाँ जाती है जब सच्ची में आपके हाथ में जस्टिस इस्टेब्लिश करना है और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप जस्टिस इस्टेब्लिश करें। हालांकि इस तरह के वाक़यात में प्रिवेंशन होना चाहिए, जस्टिस इस्टेब्लिशमेंट क्योर की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। प्रिवेंशन आप नहीं कर पाए, ठीक है, मैं समझ पाता हूँ, उसमें आप नाकाम हुए, मगर आप जस्टिस इस्टेब्लिश करने में उस तरह की फ़ालियत तो दिखा सकते हैं जिस तरह की आप UAPA लगाने में, PSA लगाने में, डिसेंट को दबाने में, घरों पे बुलडोज़र चलाने में जो दिखाते हैं, उस तरह की फ़ालियत इस तरह के केसेस में क्यों नहीं होती है। उम्मीद है कम से कम आज इस वाक़े के बाद जाग जाए, इस माँ को इंसाफ मिले, इस बाप को इंसाफ मिले, उन सभी बच्चियों को इंसाफ मिले जो खौफज़दा है। अभी वो बच्चियाँ, अब मुझे लगता है कि माशरे में ख़ुद को महफूज नहीं थी। ये बच्ची दर्सगाह के लिए जा रही थी, अगर दर्सगाह के लिए जाने में भी हिफाजत नहीं है, ना इस्मत की हिफाजत है, ना जान की हिफाजत है, तो ये नाइंसाफ़ी उन सभी बच्चों के साथ, उन सभी वालिदैन के साथ है जो अपनी बच्चियों को बाहर भेजने से अब डरेंगे। घर से बाहर, मुल्क से बाहर नहीं, रियासत से बाहर नहीं, इलाके से बाहर नहीं, घर से बाहर दर्सगाह तक जाने से अब डरेंगे। अगर इस तरह का खौफ है, अगर इस तरह की नाइंसाफ़ी है, इसमत दराज़ी होती है और अगर इसी तरह से कत्ल होता है और कानून नाकाम होता है, तो आप समझिए कि इंसाफ नाकाम है, इंसाफ नहीं है। उस जस्टिस को इस्टेब्लिश करना और वो जस्टिस देना इस माँ बाप को जिसकी बेटी का कत्ल हुआ, इसको भी, और इसके साथ साथ वो सभी माँ बाप जिनके घरों में बच्ची है, हम सभी के घरों में बच्ची है। ये इंसाफ न सिर्फ इनके साथ है, ये इंसाफ के ज़रिए उनका तहफ़्फ़ुज़ जो है कायम किया जा सकता है। तो पुलिस से ये मैं कहूँगा कि जिस तरह की फ़ालियत आप
UAPA PSA लगाने میں دکھاتے ہیں اسی طرح کی فعالیت اس طرح کے کیسز میں، جب کہ پورا معاشرہ آپ کے ساتھ ہوگا. جب آپ UAPA PSA بے گناہوں پہ بھی لگاتے ہیں تب شاید معاشرے میں آپ کی حرکتوں پہ سوال ہوگا. اس طرح کے کیسز میں پورا معاشرہ آپ کے ساتھ ہوگا. آپ جتنے بھی سسپیکٹس ہیں، جس طرح کی بھی تحقیقات کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. آپ کو ہر سطح سے سپورٹ ملے گا، معاشرے سے سپورٹ ملے گا، اس گاؤں سے سپورٹ ملے گا، ہم سبھی سے سپورٹ ملے گا. فعالیت دکھائیے جس طرح کی آپ فعالیت PSA UAPA لگانے میں کرتے ہیں. پھر سے یہی بات کہوں گا، معاشرے میں اقدار جو ہے کم ہو رہے ہیں، گر رہے ہیں. دینی اخلاقی اقداروں کی طرف ہر گھر میں توجہ دینے کی ضرورت ہے. ڈولہ صاحب ایک سوال یہ بھی ہے اگر ان میں کوئی کمی دکھتی ہے وہ کمی بھی دور کرنی چاہیے، مگر قانون کی جب امپلیمنٹیشن ہوگی نا تب پتہ چلے گا کہ قانون میں کیا کمی ہے کیا کمی نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا کہ جتنے بھی ہمارے قانون ابھی تک ہے ان کی امپلیمنٹیشن صحیح سے ہوتی ہے. تو اس لیے اداروں پہ سوال ہے. جتنے بھی قانون آپ مجھے بتائیے، جتنے ہمارے پاس ابھی بھی قانون ہے ان میں اگر آپ امپلیمنٹیشن کریں ان میں اتنی سخت ہے کہ وہ اس طرح کے واقعات کو روکتا ہے. اس طرح کے واقعات میں اگر میں غلط نہیں ہوں کیپٹل کی بھی گنجائش ہے. تو اگر اس طرح کے واقعات میں اگر آپ میں نہیں کہوں گا آپ جذبات میں آ کے فیصلے کریں، کیس اسٹیبلش کر کے پروفس وغیرہ ایویڈنسز اسٹیبلش کر کے کورٹ آف لا میں ایک کمپریہنسو تحقیقات جو ہے اسٹیبلش کر کے کورٹ آف لا میں اسٹیٹ کیس جو ہے پریزنٹ کرے، مضبوطی سے پریزنٹ کرے. اور اس طرح کے معاملات میں کہوں گا کہ کیپٹل پنشمنٹ کے لیے اگر کیس پریزنٹ کرے، مجھے لگتا ہے کہ قانون میں اتنی گنجائش ہے کہ اس طرح کے واقعات کے خلاف سخت سے سخت اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں. اگر اس کے باوجود بھی لگتا ہے کہ کورٹ آف لا میں ہمارے اسٹیٹ کی طرف سے پولیس کی طرف سے جو کیس جو وہ اسٹرانگ تھا، مگر کورٹ آف لا میں قانون کی کسی کمزوری کی وجہ سے وہ کمزور پڑا، اس میں سدھار کرنے کی گنجائش ہے، لیجسلیشن لانے کی گنجائش کی. حقیقت اپنی جگہ ہے، وہ وہاں کا انصاف تو ہونا ہی ہونا ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں نا، کیس اسٹیبلش کرنے میں پولیس کی جو ہے وہ ان کی دیانتداری کی ضرورت ہے. اگر یہ آپ کا سوال یہ ہائپوتھیٹیکل ہے کہ ان کو کل کو کہا جائے گا یہ بے گناہ تھے، کیوں کہیں گے بے گناہ، کیوں کہیں گے بے گناہ؟ پولیس کے پاس ہر کوئی وہ سہولیت ہے، ہر کوئی وہ اختیار ہے، طاقت ہے جس کے ذریعے وہ صحیح جو گنہگار ہیں ان کو پکڑ سکتی ہے، ان کے خلاف ایویڈنس جمع کر سکتی ہے، ان کے خلاف کیس جو ہے اسٹیبلش کر سکتی ہے. وہ پولیس کی کوتاہی ہوگی اگر وہ کسی بے گناہ کو پکڑے اور 5 سال کے بعد کہیں گے یہ بے گناہ ہے، یا کمزور کیس بنا کے جو ہے کیس اسٹیبلش کریں. جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا، اس ریاست میں آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے مضبوط سے مضبوط کیس بنائے جاتے ہیں UAPA کے لیے، PSA کے لیے، اور جن کیسز میں ان کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہوتی ہے. اگر وہ اس طرح کی فعالیت دکھا سکتے ہیں ان کیسز میں، یہاں پہ پورا معاشرہ ان کے ساتھ. آپ بتائیں انویسٹیگیشن تب کمزور ہو سکتا ہے جب سوسائٹی آپ کا ساتھ نہ دے، جب سوسائٹی کے لوگ جو ہے آپ کا ساتھ نہ دیں. اس طرح کے کیس میں پوری کی پوری سوسائٹی آپ کے ساتھ، ایویڈنسز جمع کرنے میں آپ کو کوئی دقت نہیں آئی، کوئی کمزوری نہیں رہ سکتی ہے کمپریہنسو جو کیس ہے اس کو اسٹیبلش کرنے میں، ایویڈنس تلاش کرنے میں، تحقیقات کرنے میں پوری سوسائٹی آپ کا ساتھ دے گی. تو پولیس کے پاس مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا بہانہ ہونا چاہیے کہ اس وجہ سے ہم اسٹرانگ کیس نہیں بنا سکتے. پھر سے آپ کے ذریعے یہی ان تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا، جو فعالیت آپ باقی چیزوں میں دکھاتے ہیں اسی طرح کی فعالیت آپ اس میں دکھائیے. پوری سوسائٹی کو آپ کو ساتھ ملے گا. جو بھی اس میں ملوث ہے، جو بھی گنہگار ہے ان کو کورٹ آف لا تک پہنچائیے، اور کیس اس طرح کا ہو کہ ان کو کیپٹل